अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू नाज़रीन सामीन इकराम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला की ज़ात से कि हमें अमल साले करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और अपने प्यारे नबी, आखिरी नबी, ख़ातमुल मुरसलीन, इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े अमल साले करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमें अपने गुनाहों पे नादम होने की और इस्तिग़फ़ार करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हक़ूक़ुल्लाह और हक़ूक़ुल इबाद पे अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमारे घर बार, जानो माल, माशरे पे, मुल्क पे, इस दुनिया पे अपनी रहमतों का नुज़ूल फ़रमाए। नाज़रीन इकराम, सामीन इकराम, आज का मेरा मौज़ू है, जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में अपने वीडियो में बताया था कि अबैटमेंट और अबेटर क्या होता है। कानून मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान में इसकी क्या तारीफ़ की गई है और हमें क्या रहनुमाई मिलती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि इयानत और साजिश मुजरमाना क्या होती है और ये किस दफ़ा के तहत सज़ा याफ्ता सज़ा होती है मुजरम को या नहीं होती। तो इससे पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरी गुजारिश है, काइंडली सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल आबद एडवोकेट हाई कोर्ट। लाहौर से मेरा ताल्लुक़ है। मेरा यूफ़ोन मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप दोनों सेम है, 0334 940 9286। इस पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं लीगल सर्विसेज भी देता हूँ, प्रैक्टिस करता हूँ लॉ की। टैक्स के हवाले से कोई भी किसी किस्म का मसला हो, इनकम टैक्स, सेल्स का टैक्स का हो, रजिस्ट्रेशनों का हो, फर्म, कंपनी, सोल प्रोप्राइटरशिप, ट्रेडमार्क, लोगो वगैरह, फौजदारी, दीवानी मुकदमात हों, कारोबारी हों, घरेलू फैमिली मैटर्स हों, तलाक के हों, किसी भी किस्म के हों, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, आते हैं असल मौजू की तरफ। तो फ़र्क बताऊंगा इसमें कि अबैटमेंट और क्रिमिनल कंस्पायरेसी क्या होती है। अबैटमेंट में इयानत, किसी मुजरम में जुर्म करने के लिए मुआवन होना, उसकी हौसला अफजाई करना जो गैर कानूनी फ़ेल करने जा रहा है, या उसको बताना या कहना। और क्रिमिनल कंस्पायरेसी होती है जो एज ए होल नेशन, कौम, मुल्क के ख़िलाफ़, मुआशरे के ख़िलाफ़ जुर्म किया जाए और जुर्म करने वाले के साथ शामिल हुआ जाए, उसको मशवरा दिया जाए, किसी भी तरीके से, किसी भी एंगल से, किसी भी वे से उसकी मदद की जाए, तो वो दोनों जराइम है। करने वाला, मुआवनत करने वाला मुजरम है बराबर के, बल्कि बात का तो इयानत करने वाला वो मुजरमाना फ़ेल करने वाले से भी ज़्यादा सज़ा का हकदार होता है। क्योंकि हो सकता है वो जो इर्तिकाब जुर्म कर रहा है बंदा, वो ना करता अगर उसकी इयानत और उसकी सपोर्ट और उसकी मदद, मुआवनत करने वाला उसको ना उकसाता है। तो आते हैं, आपको थोड़ी सी वजाहत करता हूँ मफ़हूम की तरफ। ये दोनों अलग चीज़ें हैं। इयानत जब तक साबित ना हो उस वक़्त तक जुर्म के ज़ुमरे में नहीं आएगी, मगर साजिश मुजरमाना बज़ाते ख़ुद एक जुर्म है। ऐसी सोच रखना, ऐसा काम करना जो कानून, मुल्क, कौम के ख़िलाफ़ हो, वो ख़ुद बज़ाते ख़ुद एक जुर्म है और सज़ा के काबिल है। ताज़ीरात पाकिस्तान में इयानत का अहाता दफ़ा 107 में किया गया है, जबकि साजिश मुजरमाना का अहाता, इसकी डेफिनेशन, इसकी तारीफ़, इसकी सज़ा वगैरह सारा कुछ, इसकी रहनुमाई दफ़ा 120 120A पाकिस्तान पीनल कोड में मिलती है। इयानत मुजरमाना बज़ाते ख़ुद ही काबिल गिरफ़्त नहीं है जब तक कि इर्तिकाब जुर्म ना हो, जबकि साजिश मुजरमाना जो है बज़ाते ख़ुद ही एक जुर्म है
اور ارتکاب جرم سے پہلے یا نہ ہونے کی صورت میں بھی قابل گرفت ہے۔ سازش مجرمانہ ہو یا نہ ہو مگر اس کے لیے سوچ رکھنا، تیاری کرنا بذات خود ایک جرم ہے۔ اعانت کے لیے ثابت کرنا ضروری ہے قانون میں۔ اعانت مجرمانہ کسی کو جرم پر اکسانا یا دوسرے کو جرم کی ترغیب دینا ہوتا ہے، اس میں معاون مددگار ہوتا ہے ثابت ہونا، جبکہ سازش مجرمانہ میں دو یا دو سے زائد اشخاص مل کر باقاعدہ ایک منصوبہ یا پلان بناتے ہیں۔ وہ پلان یا منصوبہ وہ سازش ملک و قوم کے خلاف ایک جرم ہے، اس کو کرمنل کنسپائریسی کہتے ہیں۔ اس منصوبے میں اعانت کرنے والا ضروری نہیں ہے کہ خود ارتکاب جرم میں شامل ہو، جبکہ سازش مجرمانہ کے شرکاء جرم کے ارتکاب میں خود نہ ہی ہوں، شریک سمجھے جائیں گے۔ اعانت میں کسی جرم کے ارتکاب کے بارے میں کوئی باہمی تصفیہ یا فیصلہ نہیں ہوتا ہے اعانت میں، جبکہ سازش مجرمانہ میں جرم کے ارتکاب کا باہمی تصفیہ اور فیصلہ کیا جاتا ہے کہ ہم نے اس وقت اس ٹائم پہ اس جگہ پہ یہ سازش کرنی ہے، سازش مجرمانہ کرنی ہے۔ اعانت میں کسی جرم کے ارتکاب میں جرم ہونا ضروری ہے، جبکہ سازش مجرمانہ میں جرم کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ صرف سازش تیار کر لینا کافی ہے۔ کرمنل کنسپائریسی میں وہ سازش تیار کر لینا ہی کافی ہے، مگر اعانت مجرمانہ میں وہ اعانت کا ثابت کرنا ضروری ہے۔ تعزیرات پاکستان کے تحت سازش مجرمانہ ایسے جرائم کی فہرست میں شامل ہے کہ جہاں ارتکاب فعل ناجائز نہ بھی ہوا ہو تو ذمہ داران کے خلاف فوجداری کارروائی شروع کی جا سکتی ہے۔ یہ قانون کہتا ہے دفعہ 120A کے تحت، پاکستان پینل کوڈ کے تحت مجموعہ تعزیرات پاکستان دفعہ 120A کے تحت، اور انہیں سزا دی جا سکتی ہے جو اس کرمنل کنسپائریسی میں شامل ہے، جبکہ اعانت میں اعانت کرنے والا شخص ترغیب کنندہ صرف جرم کے ارتکاب کی صورت میں سزاوار ٹھہرتا ہے۔ ترغیب جرم یا اعانت جرم بذریعہ سازش بھی ہو سکتی ہے اور بذریعہ امداد بھی۔ اس قسم کے جرائم میں ہر دو شخص، ترغیب کرنے والا اور جسے ترغیب کی جائے، کی ذمہ داری برابر کی ہوتی ہے۔ بسا اوقات ترغیب کنندہ یا اعانت کنندہ پر زیادہ ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے۔ اعانت اور مجرمانہ سازش میں جرائم دو مختلف صورتیں ہیں۔ اعانت میں ذمہ دار ٹھہرانے کے لیے ارتکاب جرم ضروری ہے، مگر سازش مجرمانہ بذات خود جرم ہے اور ضروری نہیں ہے کہ ارتکاب جرم ہو۔ اس کو کرمنل کنسپائریسی کہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری یہ لیگل قانونی معلوماتی انفارمیٹڈ ایجوکیشن پسند آ رہی ہے۔ اپریشیٹ کریں۔ میرے چینل عابد ایڈوکیٹ ہائی کورٹ آن یوٹیوب کو سبسکرائب، لائک اور ویو کریں۔ میکسیمم دوست احباب میں ایسی قانونی معلومات پہنچانی چاہیے، ان کو پتہ ہونا چاہیے۔ تعلیم حاصل کرنا ہر ایک کا فرض ہے، خواہ وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو۔ اس کی زندگی میں اس کے کام آنے والی چیزیں، اس کو ایک اچھا شہری اپنے ملک کا ثابت ہونے میں یہ قانونی تعلیمی معلومات جو ہیں معاون اور ہیلپ فل ثابت ہوتی ہیں۔ آپ لوگوں کو کسی بھی قسم کا
کوئی سروسز حاصل کرنی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے کال کیجیے گا، ای میل کیجیے گا. عابد ایڈوکیٹ ہائی کورٹ آن یوٹیوب. موبائل نمبر 0334 940 9286. ای میل abadSB25@gmail.com. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.